हमारे कोई 19,148 मजालिस यकम से 13 मुहर्रम उल हराम को होंगे और 437 जुलूस होंगे, जिनमें लास्ट डे यानी 10th ऑफ मुहर्रम को 198 जुलूस होंगे। 14 अगस्त का दिन आ रहा है, उसमें एक अमूमी पूरे मुल्क के हवाले से थ्रेट अलर्ट है। उसके अलावा जो चाइनीज़ की सिक्योरिटी है उसके बारे में भी एक थ्रेट अलर्ट है, बट मुहर्रम उसके बारे में कोई स्पेसिफिक थ्रेट अलर्ट नहीं है। सही। लेकिन हमारी तैयारियां ऐसी हैं कि जैसे थ्रेट अलर्ट्स हों और उनको हम न्यूट्रलाइज करने की पूरी एफर्ट कर रहे हैं। पुलिस डेमोक्रेटिकली कंट्रोल्ड हो और अकाउंटेबल हो टू सर्टन इंस्टीट्यूशंस के जो कि बिल्कुल इंडिपेंडेंट हो। स्कर्दू में चोरी की शिकायत है, गिलगित में है। लेकिन आप रूरल बल्तिस्तान में जीपी में जाते हैं तो जो प्योर लोकल इन्फ्लुएंस है उसका कमाल ये है कि कोई चोरी की वारदात नहीं है, कोई फ्रॉड की कोई कोशिश नहीं हो रही है। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं IMN, मैं हूं शब्बीर मीर। नाज़रीन, प्रोग्राम रूबरू में आज मेरे मेहमान इंस्पेक्टर जनरल ऑफ पुलिस गिलगित बल्तिस्तान मोहम्मद सईद वज़ीर। नाज़रीन, IGP साहब से हम बात करेंगे गिलगित बल्तिस्तान में पुलिस के हवाले से, पुलिस के मसाइल के हवाले से, और मुहर्रम का महीना चूँकि इस वक्त चल रहा है तो मुहर्रम के हवाले से क्या ख़ास इंतज़ामात इक़दामात उठाए हैं। IGP साहब, बहुत शुक्रिया, आप हमारे स्टूडियो में तशरीफ़ लाए। थैंक यू वेरी मच। कैसी तैयारी है सर मुहर्रम के हवाले से अगर हम बात करें तो? मुहर्रम के हवाले से जो मुमकिना हो सकता था पुलिस डिपार्टमेंट की तरफ से और कानून नाफिज करने वाले दीगर इदारों की तरफ से वो मेहनत की गई है। और प्री मुहर्रम जो एक्टिविटीज़ हो सकती थी, मसलन एक डिटेल्ड एडवाइज़री पुलिस के तमाम फॉर्मेशंस को 26 जुलाई को कन्वे कर दी गई। इसी तरह 4 अगस्त को पीस कमेटी की मीटिंग मैंने ख़ुद बुलाई हुई थी और उसमें गिलगित बल्तिस्तान से तमाम उलमा हज़रात, हमायदीन सब तशरीफ़ लाए थे। जो प्रोविंशियल सतह पर चीफ मिनिस्टर की सरबराही में एक मीटिंग होनी थी वो भी हो चुकी है। सही। और मेरे ख्याल में जो पॉसिबल हो सकता था और जो एक पुरानी हिस्ट्री है जीबी के मुहर्रम उल हराम के हवाले से जो इक़दामात हो सकते थे वो पुलिस ने और दूसरे कानून नाफिज करने वाले इदारों ने उठाए। एक होता है सर, हम जैसे रिपोर्ट भी करते आए हैं माजी में कि गिलगित सिटी को इतने हिस्सों में तकसीम कर दिया गया, फिर पूरा जीबी उसी हिसाब से, तो वो सारे इंतज़ामात मुकम्मल हैं। उसके ऊपर जो डिप्यूट होते हैं सीनियर अफसर्स वगैरह सेक्टर्स में तकसीम करके वो सारा क्लियर, वो तमाम वो सिक्योरिटी आर्डर का हिस्सा होते हैं। ठीक है। और उसमें तमाम इंटेलिजेंस एजेंसीज का इनपुट होता है। उसमें पास्ट हिस्ट्री को देखा जाता है कि कोई इस तरह का इंसिडेंट हुआ हो, कोई करंट इरिटेशन है जिसको एड्रेस करना ज़रूरी होता है। इसके अलावा जो थोड़ी बहुत चेंजेस एक साल के दौरान हो चुकी होती हैं, सही, तो उन तमाम को कैटर फार किया जाता है और उसके मुताबिक एक सिक्योरिटी आर्डर तैयार किया जाता है। फोकसिंग ऑन दी इमाम बारगाज, तो हमारे कोई 25 इमाम बारगाज को मोस्ट सेंसिटिव डिक्लेयर किया गया है। और इसके अलावा जो इस साल के मखसूस रीजनल हालात हैं, सही, तो उस रीजनल हालात के तनाजुर में हमारी तरफ से जो पुलिस फोर्स को हिदायत गई हैं वो ये है कि वो किसी भी मजलिस को, हमारे कोई 19,148 मजालिस यकम से 13 मुहर्रम उल हराम को होंगे और 437 जुलूस होंगे, जिनमें लास्ट डे यानी 10th ऑफ मुहर्रम को 198 जुलूस होंगे। तो हमारी जनरल इंस्ट्रक्शंस ये हैं कि किसी चीज़ को फॉर ग्रांटेड ना लें, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी एफर्ट किया जाए।
اوور اسٹریچ کریں اپنے آپ کو, صحیح, دن رات محنت کریں, اور جو پاسبلٹیز ہو سکتی ہیں آف سبورجن, آف ٹیررزم یا کمیونل وائلنس کو انسٹیگیٹ کرنے کے, ان تمام کے لیے یو آل شوڈ بی ویری ویجیلنٹ. رائٹ. ماضی میں تھریٹ الرٹس بھی ایشو ہوتے تھے, ریلیز ہوتے تھے, اس دفعہ کوئی ایسی بات تو نہیں, ہوپ فلی نہیں ہے اس وقت, اس سال ابھی تک محرم الحرام کے حوالے سے کوئی اسپیسیفک تھریٹ الرٹ نہیں ہے. 14 اگست کا دن آ رہا ہے, اس میں ایک عمومی پورے ملک کے حوالے سے تھریٹ الرٹ ہے. اس کے علاوہ جو چائنیز کی سیکیورٹی ہے اس کے بارے میں بھی ایک تھریٹ الرٹ ہے, بٹ محرم اس کے بارے میں کوئی اسپیسیفک تھریٹ الرٹ نہیں ہے. صحیح. لیکن ہماری تیاریاں ایسی ہیں کہ جیسے تھریٹ الرٹس ہوں اور ان کو ہم نیوٹرلائز کرنے کی پوری ایفرٹ کر رہے ہیں. صحیح. پوری سر ہمارے پاس گلگت بلتستان میں پولیس کی کتنی نفری ہے, اور جتنی نفری ہے کیا یہ کافی ہے ہمارے لیے؟ نہیں, وہ پولیس کی جو نفری ہے وہ یقیناً بہت زیادہ کم ہے. 6000 نفوس پر یہ فورس مشتمل ہے. میں ایک مثال دیتا ہوں کہ سوات کی آبادی تقریباً جی بی کے برابر ہے, تھوڑی بہت زیادہ ہوگی سوات کی. وہاں پر جو ڈسٹرکٹ ایس پی ہے اس کے ڈسپوزل پر 8000 سے زیادہ نفری ہے, اپنی نفری پلس اس کے پاس جو ایلیٹ فورس ہے, جو فرنٹیئر ریزرو پولیس کی فارمیشنز اس کے آپریشنل کمانڈ کے انڈر ہے, وہ 8000 سے زائد ہے. اس کے پاس جو ٹوٹل ایریا ہے وہ 5000 مربع کلومیٹر سے کم ہے. اس کے مقابلے میں یہ 72000 اسکوائر کلومیٹر ہے, پلس یہ پروونشل کیپٹل ہے, پروونس ہے, پروونس کی اپنی ضروریات بن جاتی ہے. میں یہ کہتا ہوں کہ سوات کے ایس پی کو نہ کوئی سی ایم ہاؤس پروٹیکٹ کرنا ہے, نہ وہاں سی ایم سیکریٹریٹ ہے, نہ سپریم اپیلیٹ کورٹ ہے. تو کون کرتا ہے ان کو پروٹیکٹ؟ پولیس نہیں کرتی. وہ ہے نہیں نا, وہ اگر کچھ ہے اندر ہے نہیں. سوات از ناٹ اے پروونس, سوات تو سمپلی ایک ڈسٹرکٹ ہے. اور اس کے علاوہ جو وفاق کے ادارے ہیں, تو وہ وفاق کے اداروں کو اگر سیکیورٹی پرووائڈ کرنی ہے تو وہ پشاور کی پولیس کرتی ہے, سوات کی پولیس کے اوپر کوئی لائبلٹی نہیں ہے. صحیح. تو ہم نے ٹیک اپ کیا ہوا ہے ود دا پروونشل گورنمنٹ, اینڈ وی آر ایکٹیولی انگیجڈ ود دی فیڈرل گورنمنٹ. ہم کر رہے ہیں اس وقت, کمٹمنٹ ہے کہ 1500 پولیس فورس کے جوان اس سال ایڈ اپ ہوں گے جی بی پولیس میں. 3500 کی سمری گئی ہوئی ہے. اور میں پھر بھی کہوں گا کہ جو جی بی کے ٹیرین ہے, جو یہاں پر ایکسیسیبلٹی کے سیریس ایشوز ہیں, یہاں پر جو سیکٹیرینزم کا مسئلہ ہے, اس کا تقاضا یہ ہے کہ ہم جتنا جلدی ہو سکے پولیس فورس میں ہم انویسٹ کریں. یہاں امن و امان ہوگا اور ریاست اپنے جبر سے امن قائم کر سکے, تب یہ ممکن ہوگا کہ یہاں ٹورزم ہو, یہاں مائننگ ہو, یہاں ایگریکلچرل ایکٹیویٹی ہو, اور یہاں باہر کی دنیا آئے. اگر ہم امن کو بیک کے ذریعے, درخواستوں کے ذریعے حاصل کرنا چاہیں گے, تو اور اگر کوئی چاہے کہ میں اس امن کے ساتھ کھلواڑ کروں اور اسے کوئی خوف لاحق نہ ہو, تو یہ جی بی کے لیے اور یہاں کے عوام کے لیے اچھا نہیں ہوگا. صحیح. ماضی میں بھی اور کچھ عرصے پہلے بھی ہم نے دیکھا کہ کچھ جیسے آپ بتا رہے ہیں صورتحال اس طرح کی تھی کہ جی کمیٹیز گئیں, ریکویسٹ ہوئی, اور تب جا کے کہیں معاملہ سیٹل ہوا. سر مجھے یہ بتائیں کہ آپ نے پاکستان کے مختلف علاقوں میں سرو کیا ہے, اور گلگت بلتستان اب آپ آئے ایز آئی جی پی پولیس ہیڈ, تو کیسا پایا آپ نے پولیس کو؟ ہماری پولیس نو ڈاؤٹ بحیثیت انسان اخلاق بہترین ہے, پروفیشنلی کیسا پایا آپ نے ہماری پولیس کو؟ اخلاق کے لحاظ سے یقیناً جس طرح آپ نے کہا یہ رول ماڈل پولیس ہے فار دا ریسٹ آف دا کنٹری. اور اسی طرح آپ کرپشن کے حوالے سے دیکھ لیں تو بھی میں سمجھتا ہوں کہ یہ پاکستان کی سب سے زیادہ کلین اسٹیبلشمنٹ ہوگی. نیکسٹ ٹو فرشتے ہیں. ہم بہت اچھے لوگ ہیں, اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے,
लेकिन प्रोफेशनलिज्म के हवाले से अगेन मैं ये कहूँगा कि ये जो ट्रेनिंग है इसको इम्प्रूव करना होगा, ज़रूरत है, बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। ट्रेनिंग बैक बर्नर पे रहा है। सही। आईजीज़ ने अपने तौर पर माजी में कोशिश की है कि इसको प्रायोरिटाइज कर दें, लेकिन जो फंड्स की ज़रूरत है, सही, रिसोर्सेज की ज़रूरत है वो नहीं है। और हमें अपने इस पुलिस ट्रेनिंग कॉलेज को जहाँ टी करने की ज़रूरत है, वहाँ बहुत बड़ी तादाद में इस बात की ज़रूरत है कि हम अपने अफसरों को सियाला कॉलेज जो पीटीसी हंगू है और इस तरह और जो स्पेशलाइज्ड ट्रेनिंग के इदारे हैं, ख़ासकर केपी ने गुज़श्ता 3-4 सालों के दौरान मरहूम नासिर खान दुरानी की काविशों से जो स्पेशलाइज्ड ट्रेनिंग के इदारे हैं जो उन्होंने कायम किए हैं, मैं समझता हूँ कि हमें उन इदारों में अपने जवानों को और अपने अफसरों को बड़ी तादाद में भेजना चाहिए। टोकन मनी रखा जाता था जीबी बजट में पुलिस की ट्रेनिंग के लिए। लास्ट ईयर इट वाज 1000 रुपीज़ टोकन बजट। लकीली दिस ईयर कोई 14 मिलियन रुपए रखे गए हैं फॉर द ट्रेनिंग ऑफ द पुलिस ऑफिसर्स। और हम यूएनडीपी के साथ भी इस वक्त लेजान में हैं। हम कोशिश कर रहे हैं कि जितने ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज़ हम हासिल कर सकें अपने ऑफिसर्स की ट्रेनिंग के लिए, तो वो हम कर रहे हैं। Imarat is very proudly bringing its trademark destination living to Faisal Town, Islamabad under the exquisite name of the Raj Tower. After having executed remarkable projects like Savoy, Ramada, most recently in 18 Islamabad and several others, it is all set to exactly replicate the modern amenities and the extravagant lifestyle in Faisal Town, Islamabad as we introduce the first ever condominium style living in Pakistan. Now there is a reason why Faisal Town was chosen for this project, an ideal fitting place taking into account our expertise, our credibility and that of Mr. Chaudhry Abdul Majid, the chairman of Faisal Town, Islamabad, and our collective track records, alhamdulillah. The access to Faisal Town of all major arterial roads spreading across the country, Islamabad International Airport and its vicinity, wide roads, commercial and community centers, they all are going to provide benefits to the residents of the Raj Tower. And we are very excited and very thrilled to formally initiate this project. Thank you very much. सही। ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट के हवाले से भी आपने बात की। मैं थोड़ा सा ये जानना चाहूँगा कि ब्रॉडर स्केल के ऊपर कोई रिफॉर्म्स की बात क्या आपने सोची है या की है? मिसाल के तौर पे फाइनेंशियल पावर्स पुलिस के पास, जितनी मेरी मालूमात हैं, बहुत मुश्किल पेश आती है पुलिस को होम डिपार्टमेंट के साथ अपने मामला तय करने में, तो इस हवाले से भी कोई बात, कोई प्रोग्रेस? जीबी पुलिस जो इस वक्त इसका लीगल अपैरेटस है, दैट इज़ 1861 एक्ट। आई सी। एक कॉलोनियल पावर को एक पुलिस चाहिए थी लोगों को डराने के लिए, लोगों को ओवरऑ करने के लिए। सही। और अगर हम एक आज़ाद मुल्क में सांस ले रहे हैं तो पुलिस जहाँ फोर्स रहे वहाँ इसको एक सर्विस भी होना चाहिए। ट्रू। उसके लिए मेरे ख्याल में जहाँ मैंने ट्रेनिंग की बात की, वहाँ जो लीगल अपैरेटस है वो इस तरह हो कि पुलिस डेमोक्रेटिकली कंट्रोल्ड हो और अकाउंटेबल हो टू सर्टन इंस्टीट्यूशंस के जो कि बिल्कुल इंडिपेंडेंट हो। सही।
تاکہ لکیلی جی بی کا جو پولیٹیکل سین ہے وہ یہاں کے جو پولیٹیشینز ہیں وہ شریف لوگ ہیں، لیکن پولیس کو انڈیپینڈنٹ ہونا چاہیے. دیئر شوڈ بی چیکس اینڈ بیلنسز. it should not be controlled through bureaucracy. True. It should be democratically controlled It should be answerable to some democratic institutions. to some institutions, not to persons. True. I will suggest. Right. اسی طرح جو اس کے اندر ایڈمنسٹریٹو میکینزمز ہیں، کسی بھی ادارے میں ضروری ہوتا ہے کہ اس کے اندر ورٹیکل ایکسس پہ کتنی ریجیڈیٹی ہے، خاص کر فورسز کے اندر. اگر کوئی آفیسر انفلوئنس ہو رہا ہو ہاریزنٹلی، وہ پالیٹکس ہو، وہ بیوروکریسی ہو، وہ کوئی سیکٹیرین پریشر گروپس ہوں، تو اس آرگنائزیشن کی ورٹیکل ریجیڈیٹی نہیں رہتی. ایک افیکٹو فورس کے لیے ضروری ہے کہ پولیس کا جو بھی ہیڈ ہو ان دا لانگ رن یہ جی بی کے انٹرسٹ میں ہوگا. اٹس ناٹ سم تھنگ پرسنل، میں آج ہوں کل نہیں ہوں گا. ان دا لارجر انٹرسٹ آف دا پیپل آف جی بی، جو پولیس کا ہیڈ ہے اس کے پاس ایڈمنسٹریٹو اور فائنینشیل اتنی اتھارٹی ہو کہ اس کو اننیسیسری ہیزرڈس کا سامنا نہ کرنا پڑے. صحیح. پولیس انسٹیٹیوٹ کی ابھی تھوڑی دیر پہلے بھی بات کی. آئیڈیلی کیسا ہمارے پاس پولیس ٹریننگ انسٹیٹیوٹ یا کالج جو بھی اس کو کہتے ہیں کس لیول پہ ہونا چاہیے؟ ہمارے پاس کتنا ہیومن ریسورس اس کے اندر ہونا چاہیے تاکہ سہالہ جا کے ٹریننگ حاصل کرنے کے بجائے ہماری پولیس ادھر ہی کر سکے اور کم ٹائم میں کر سکے؟ نہیں، استحالہ جو ہے نا وہ بہت ضروری ہے. بہت ضروری ہے. اوکے. ہنگو جانا بہت ضروری ہے. یہ فورس جو ایکسپوجرز ہیں، جتنا زیادہ آپ کے ایکسپوجر ہوگا آپ دوسرے علاقوں کی پولیس کو دیکھیں گے. اور میری تو ذاتی یہ کوشش ہے، کس حد تک صوبائی حکومت اس میں مجھے سپورٹ کریں گے، میں تو یہ بھی چاہوں گا کہ یہ لوگ جائیں دوسرے صوبوں میں آن ڈیپوٹیشن تھوڑے عرصے کے لیے کام کریں، پولیس اسٹیشن کے اندر کام کریں، تاکہ جو پولیس کا پریکٹیکل ورک ہے وہ شاید ہم کتابوں میں اور کلاس رومز میں نہ بتا سکیں. میری اپنی ذاتی ایک رائے ہے. ہاؤ مچ آئی ول بی ایبل ٹو سیل اٹ ٹو دا پروونشل گورنمنٹ، اس کا آئی ایم ناٹ شیور. اپنی جو ہماری فیسلٹی ہے پولیس ٹریننگ کالج، انفارچونیٹلی جب یہ پی ٹی سی تھا تو پی ٹی ایس تھا، پولیس ٹریننگ اسکول تھا یا ریکروٹ ٹریننگ اسکول تھا، تو بس وہ صرف کاغذوں میں ایک آرڈر ہوا کہ یہ اب پولیس ٹریننگ کالج ہے. میں نے اس میں یہ جو اپر کورس ہے، جو اس میں ایڈوانس کورس ہے، ایون یہاں پر ایک مرتبہ یا 2 مرتبہ جونیئر کمانڈ کورس بھی کیا گیا، میں نے اسٹاپ کر دیے. اگر ہم نے ٹریننگ کو کمپرومائز کیا اور جس طرح ہے جی بی، اس وقت جی بی میں جو امن ہے وہ شاید یہاں کے اپنے ویلیو سسٹم کی وجہ سے، یہاں کے اپنے اقدار ہیں، یہاں کی جو سوسائٹی ہے اس میں ابھی تک وہ جسے سوشیالوجسٹ انومی کہتے ہیں، اسٹیٹ آف ویلیو لیسنس، وہ نہیں آیا ہے. اچھا، یہ ٹورزم آئے گا، یہ سڑکیں بہتر ہو رہی ہیں، لوگ آ رہے ہیں، تو میرا نہیں خیال کہ ہم اسی ویلیو سسٹم کے ساتھ رہیں. یہ ممکن نہیں ہوگا کہ ہم کسی ٹرانزیشن میں نہ جائیں. وی ول بی گوئنگ ان ٹو اے ٹرانزیشن. یہاں پر یہ ویلیو سسٹم اسی طرح انٹیکٹ نہیں رہ سکے گا. دین جی بی ول نیڈ اے ویری پروفیشنل آؤٹ فٹ ٹو فائٹ کرائم. یہاں پر باب 17 کے جرائم مستقبل میں ہوں گے جب یہ اربنائزیشن ہوگی. آپ اس کو دیکھ لیں، اسکردو میں چوری کی شکایت ہے، گلگت میں ہے، لیکن آپ رورل بلتستان میں جی پی میں جاتے ہیں تو جو پیور لوکل انفلوئنس ہے وہ اس کا کمال یہ ہے کہ کوئی چوری کی واردات نہیں ہے، کوئی فراڈ کی کوئی کوشش نہیں ہو رہی ہے.
कोई ट्रेसपास नहीं हो रहा। तो जब आप लोग आएंगे और लोग आएंगे विद डेवलपमेंट एंड विद टूरिज्म, मसाइल आने वाले दिनों में होंगे, वी शुड बी रेडी, और हमें अभी से तैयारी करनी चाहिए और सीरियस एफर्ट्स करने की जरूरत। सही। सोशल मीडिया के हवाले से अक्सर हमने देखा कि कंप्लेंट्स इस तरह की आती हैं, सही या गलत मुझे नहीं पता, कि उसमें अक्सर ये इल्ज़ामात होते हैं कि गवर्नमेंट के एम्प्लॉइज़ ने, पुलिस का स्पेशली नाम भी लिया जाता है कि जो हेट्रेड फैलाने में किरदार अदा कर रहे हैं। फिर चीफ मिनिस्टर की भी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस आज से 2-4 महीने पहले उन्होंने कहा कि इस तरह को हम अलाउ नहीं करेंगे। तो आपके ख्याल में इसके ऊपर वाकई ये एक तो पहले एलिगेशन है या इसके पीछे कोई हकीकत है? दूसरा, अगर हकीकत है तो इसके ऊपर कोई चेक करने के लिए, डिसिप्लिन को इन्फोर्स करने के लिए कोई इक़दाम उठाने की ज़रूरत है? देखिए, ये जो यहाँ पर जो सरकारी मुलाजिम की बात है, जीबी ने अनफॉर्चुनेटली 88 के बाद जो हिस्ट्री है वो हॉरेबल है, इट्स ब्लैक, आई विल पुट इट लाइक दिस। लामहला उसका असर है सरकारी मुलाजिम पर, और मोर देन डिसिप्लिनिंग मेरे ख्याल में ज़रूरत इस बात की है कि हम जो डीब्रीफिंग है ऑफ ऑल सच एलिमेंट्स who are motivated by sectarian considerations, वो भी हम करेंगे, साथ डिसिप्लिन भी हम करेंगे। हमें दूसरा चैलेंज पुलिस फोर्स की बहुत ज़्यादा पॉलिटिसाइजेशन है, दैट इज़ वेरी अनफॉर्चुनेट। पुलिस मस्ट बी न्यूट्रल politically, police must be neutral in terms of sectarian and religious जो रवैये होते हैं, उस हवाले से पुलिस को न्यूट्रल होने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। मैं समझता हूँ कि अगर हम अपने ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट को बेहतर कर सकें और हमारे ऑफिसर्स विजिलेंट हों, मॉनिटर करें अपने जूनियर्स को, और ख़ुद हमारा रवैया अबव बोर्ड हो, हमारी फोर्स ये महसूस कर सके कि हमारी क़ियादत किसी तरह के सेक्टेरियन, एथनिक, पॉलिटिकल कंसिडरेशंस के बग़ैर फेयर और बिल्कुल जो जस्टिस के तकाज़े हैं उनके मुताबिक है, तो मुझे उम्मीद है इट विल बी अ लॉन्ग प्रोसेस, तकलीफ दे होगा, मुश्किल होगा, and we have already undertaken it at least within our own department. Great. बहुत सारे इश्यूज़ की भी बात की आपने, कुछ सजेशंस भी इस हवाले से, हल की तरफ भी आपने इशारा किया। अगर मैं आपसे ये पूछूं कि इस वक्त राइट नाउ हमें पुलिस के लिए किन चीज़ों की ज़रूरत है जो हमारे चैलेंजेस आगे आने वाले हैं? पुलिस के लिए फंड्स की हमें ज़रूरत है, स्टाफ की है, या कोई दीगर मसाइल हैं जो हमें राइट नाउ चाहिए? मैं समझता हूँ कि पुलिस में इन्वेस्टमेंट की ज़रूरत है, फंड्स की जो सरकार के वसाइल हैं उनकी बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। फ्यूचरिस्टिक लेजिस्लेशन की ज़रूरत है, पुलिस फोर्स को जहाँ एम्पावर करने की ज़रूरत है वहाँ इसकी अकाउंटेबिलिटी का जो सिस्टम है वो एक इफ़ेक्टिव अपैरेटस होना चाहिए। और मैं ये समझता हूँ कि पुलिस फोर्स को डिसिप्लिन करने की भी बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। अगर हम अपनी इस फोर्स को डिसिप्लिन ना कर सकें तो ये वेस्टेज होगा ऑफ रिसोर्सेज। अगर हम इस पुलिस फोर्स को डीपॉलिटिसाइज ना कर सके, अगर हम इस पुलिस फोर्स को अपने इस डिपार्टमेंट के आइडियल्स के साथ इमोशनल इसकी हम अटैचमेंट ना करा सके, अगर हम इस फोर्स के अंदर स्पिरिट डिकोर ना पैदा कर सके, अगर हम इसकी रेजिमेंटेशन ना कर सके, तो मेरी असेसमेंट ये है कि आप जितने भी इन्वेस्ट कर लें इन मैन पावर, इन रिसोर्सेज, एंड रिजल्ट शायद इतना अच्छा ना हो। थैंक यू सो मच IGP साहब, आप हमारे प्रोग्राम में तशरीफ़ लाए। नाज़रीन, प्रोग्राम आपने देखा, आपके फीडबैक का इंतज़ार रहेगा। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।